बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जन्नात की बेहतरीन और मनपसंद खुशबू कौन सी है। इस पे मैं आपको बताऊंगा कि जन्नात की बेहतरीन खुशबुएं कौन सी हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि जन्नात जो पसंद करते हैं जो बेहतरीन खुशबू, जिसको एक ही दफ़ा सुलगाने से बड़ी सी बड़ी जन्नात भी वहाँ पे आमद हो जाती है। अगर आप भी चाहते हैं कि नेक जन्नात वहाँ पे आमद उनकी हो और आप उनको अपनी तरफ माइल करना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों को चाहिए कि सबसे बेहतरीन जो खुशबू जो उनको बहुत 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 पसंद है वो है संदल। जी हाँ, अगर कोई शख्स संदल को बखूर की सूरत में सुलगाए या अतर की सूरत में लगाए तो उस सूरत में जन्नात आशिक हो जाते हैं उसके ऊपर। ये बात ज़हन में रखिएगा। अगर आप किसी नामालूम शख्स को रोज़ाना उसको कुछ ना कुछ खिलाते पिलाते रहो तो यकीन जान लीजिए वो भी आपके पीछे पागल हो जाएगा। इसी तरीके से जन्नात के कहे बगैर आप उनके लिए खुशबू अगर सुलगाते हैं तो जन्नात आपके दोस्त भी बन सकते हैं। मेरे पास मौजूद है। सबसे पहले मैं आपको संदल का अतर दिखाना चाहता हूँ। ये मेरे पास संदल का अतर है, ये देख सकते हैं। ये परफ्यूम नहीं है भाई, ये अतर है। परफ्यूम की मैं बात नहीं कर रहा। परफ्यूम में अल्कोहल होता है जो हराम है, वो आपने नहीं यूज़ करना, उससे शैतानी जिन आ सकते हैं। लेकिन नूरी जिन्नात को माइल करने के लिए तो ये अतर लाजमी अपने घर में मंगवाएं। अब ये मेरे पास फुल बोतल है और इसकी जो फ्रेगरेंस है बहुत प्यारी, बहुत प्यारी, ओरिजिनल। ये वो चीज़ नहीं है 800 300, ये वो चीज़ नहीं है 1000 रुपये या 3000 रुपये तोला, ये वो चीज़ नहीं है। ये ओरिजिनल है, बिल्कुल प्योर है। ये जो यहाँ तक के गलाफ़े काबा पे भी सऊदी अरेबिया में यही अरबी लगाते हैं खाने काबे को खुशबू, ये वो वाली है। हाँ जी, इसी तरीके से। और ये ऑलमोस्ट तकरीबन फुल है। इसको थोड़ी सी मैंने यूज़ कर ली है, इतनी है बकाया। अगर यही आप संदल ओरिजिनल अगर आप इसको लगाएं या घर में सुलगाएं तो उससे जन्नात लाजमी आएंगे। अब ये तो मैंने आपको अतर दिखाया है। इसी तरीके से अब मैं आपको दिखाऊंगा इसका जो बेहतरीन दूसरी जो जन्नात की जो खुशबू है वो है ऊद, ओरिजिनल ऊद जिसको कहते हैं। ये मेरे पास एक और मौजूद है, ओरिजिनल ऊद, आप देख सकते हैं, बिल्कुल ओरिजिनल ऊद है ये। आप इसमें डुप्लिकेट भी आती हैं। पाकिस्तान में डुप्लिकेट लोग लेते हैं क्योंकि उनको सस्ते मिल जाती हैं, 4000 5000 6000 तक भी। ये डुप्लिकेट पाकिस्तान में लोग इंपोर्ट कराते हैं, ख़ुद वो करवाते हैं, वो देते नहीं हैं। ये ख़ुद ही मांग करते हैं हमें 2 नंबर चीज़ें दो, हम इसलिए हम दूसरे भाइयों को ओरिजिनल करके बेचेंगे। लेकिन यकीन जानिए ये ओरिजिनल है, बिल्कुल प्योर। मैं आपको दिखाऊँगा। ये ऊद है। जन्नात को जो उससे भी बेहतरीन जो पसंदीदा खुशबू है वो ऊद है। बहुत ज़बरदस्त खुशबू है। ये देख सकते हैं आपको नज़र आ रही है, ये ना पता पलट जाए। ये देख सकते हैं आप कैमरे में, ब्लैक कलर की है। मैं थोड़ा सा आपको डबिया में डाल के दिखा दूँ। ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन और प्यारी है। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल ओरिजिनल है, बिल्कुल ओरिजिनल। ये थोड़ा सा ब्लैक कलर में आपको नज़र आ रहा होगा। ये काले रंग का है और बहुत ही ज़्यादा प्यारी खुशबू है इसकी।
जन्नात को बहुत ज़्यादा लुभाने वाली और उनको आने पे मजबूर करने वाली ये ऊद है। ठीक हो गया। इसको भी अब आप इसका जलाने का भी तरीका मैं बताता हूँ आपको। इसी तरीके से आपको ये अपने पास महफूज रखनी है। बात आ रही समझ में? लोग मुझसे भी मंगवाते हैं ये चीज़ें, मैं प्रोवाइड भी करता हूँ। हाँ जी, एक मिनट। जन्नात को जो बेहतरीन जो लुभाने वाली जो खुशबू है, ये बखूर है जलाने वाला, और वो अत्तर है संदल जो मैंने आपको दिखाया था ना। हाँ जी। इसके अलावा अब मैं आपको अत्तर तो मैंने आपको दिखाया, संदल मैंने अत्तर की सूरत में। अब मैं आपको दिखाऊंगा क्या कहते हैं, संदल, बखूर संदल। हाँ जी, ये देखें, ये देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये डलियाँ टाइप होता है, ये बिल्कुल संदल ओरिजिनल है। ये बिस्किट की सूरत में देख सकते हैं आप, बिस्किट है ये, प्योर बिस्किट, ये देख सकते हैं। जैसे खाने वाला बिस्किट नहीं है, ये सुलगाने वाला बिस्किट है। बहुत ज़्यादा खुशबू है, यहाँ तक आ रही है। ठीक हो गया। हाँ जी। इसको सारा ना जला लीजिए, आधा करके इसको थोड़ा सा पीस के, हाथों से पीस जाता है ये। तो अब आपने इसको जलाना कैसे, ये ओरिजिनल मेरे पास बखूर है, संदल ओरिजिनल, ये मेरे पास ओरिजिनल है, बिल्कुल प्योर। बात आ गई समझ में? ये मैं इंपोर्ट करता हूँ, खुद इंपोर्ट मंगवाता हूँ मैं। तो इसी तरीके से ओरिजिनल चीज़ आपको पता है बाहर के मुल्क से मिलती हैं, इधर नहीं मिलती। हाँ जी, लेकिन कॉस्टली हैं। अगर 2 नंबर भाइयों चीज़ इधर से लोगे तो उसका आपको घर में थोड़ा बहुत फ़ायदा हो सकता है, लेकिन एक ओरिजिनल खुशबू का नशा जब जन्नात उसको सूंघते हैं तो वो और दीवाने होते हैं। बात आ रही समझ में? अब इसी तरीके से मैं आपको दिखाऊंगा। अब इसको आपने जलाना कैसे, ये स्क्रीन पे आप देखें, ये हमारे पास बर्नर है, बखूर बर्नर इसको बोलते हैं। ये ऑनलाइन भी मिल जाते हैं, मुख्तलिफ इसकी प्राइसेस होती हैं, जो मर्ज़ी ले लें। ये इलेक्ट्रिकल बर्नर है, इससे आहिस्ता आहिस्ता फ्रेगरेंसी निकलती है, नीचे से हीटअप होता है, ये उस सूरत में ये खुशबू निकालता है। जैसे जो मैंने बिस्किट आपको दिखाया था, आप इसमें वो रखेंगे पीस के, तो फ़ौरन ही खुशबू का आना शुरू हो जाएगा। ये स्क्रीन पे आप देख ही रहे हैं। और इसके अंदर एक लाइटिंग भी है बहुत प्यारी सी। इसको अगर रात को सोने से पहले लाइट बंद करके सिर्फ यही अगर जला दें तो रात सो जाएं तो ख्वाब बड़े प्यारे आएंगे, और आपको इससे बड़ा फ़ायदा होगा। जन्नात की आमद भी होगी और इससे फरिश्ते भी खुश होंगे। नमाज इशा के बाद इसको जला के सो जाएं तो बहुत फ़ायदा होगा। अभी भी मेरे कमरे में चल रहा है और बहुत ज़्यादा तेज़ खुशबू हो रही है, बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। और इस टाइम बैठना भी बड़ा मुश्किल हो गया है, बाल लोगों को खुशबू पसंद नहीं होती। तो इसी तरीके से खुशबू लगाना, खुशबू सुलगाना, ये सुनते नबी का अमल है। खुशबू, जो इंसान खुशबू में रहेगा उस पे मलाइका भी खुश होते हैं, फ़रिश्ते भी खुश होते हैं, और फ़रिश्तों का नज़ूल भी उस जगह पे होना शुरू हो जाता है। सुनते नबी है, आपका सलाम का हुक्म भी है, खुशबू लगाया करो। लेकिन अक्सर लोग जुम्मे के जुम्मे इतने सी 100-150 की शीशी लगाते हैं। वो मेरे भाई, अगर ये बखूरात ख़रीदो और रोज़ाना लगाओ, ये खाली जुम्मे का कोई फ़ायदा नहीं, खाली जुम्मे का फ़ायदा नहीं है, नहीं नहीं नहीं, बल्कि समझे रोज़ जुम्मा आ रहा है, 5 टाइम जुम्मा आ रहा है जी, तब ये फ़ायदे होते हैं। ये चीज़ें अगर आप लगाना शुरू कर देंगे और कपड़े पाक साफ पहनेंगे तो यकीन जान लीजिए ज़िंदगी में कभी गुर्बत नहीं आएगी। ये भी एक राज़ों में से राज़ है। गायबाना तरीके से जन्नात अल्लाह के हुक्म से मदद करते रहेंगे आपकी। कहीं से पैसों का अरेंज करवा देंगे, कोई मुश्किल है उसको आसान कर देते हैं कि यार ये बंदा हमारा भी ख्याल करता है। ये तो नेचुरली चीज़ है ना। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ। अब बाल लोग ये चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते। अब आप इसकी प्राइसेस पूछेंगे, इसकी प्राइसेस भी काफ़ी कॉस्टली है। अब ये जो संदल पड़ा हुआ है, यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तानी तकरीबन टोटल मुझे पड़ गया 2 लाख रुपए का जी। यही 2 लाख रुपए का इतना सा पाकिस्तानी 2 लाख रुपए का, ठीक है। इसी तरीके से ये भी तकरीबन मिलती जुलती इसकी प्राइस है, ये थोड़ा कम है, लेकिन टैक्स टुक्स डाल डूल के इतनी पेमेंट हो जाती है। इसी तरीके से ये भी ओरिजिनल सऊदीया के जो मारूफ जो संदल ऊद है वो बहुत महंगे हैं। आप बेशक किसी सऊदीया वाले बंदे से पूछिएगा,
بہت جو عربی خود لگاتے ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں، یہ مارکیٹ میں وہ نہیں ہے کہ اٹھا لیا اور جناب 5 10 15 ہزار روپے دے دیے، یہ وہ چیزیں نہیں ہیں، یہ لاکھوں میں چیزیں آتی ہیں۔ بات آ رہی سب، کیونکہ مجھے پتہ میرا کام ہے، میں نے تو اس لیے یہ دوستوں یہ لیے ہیں، میرے پاس اور بھی پڑی ہوئی ہیں بڑی جدید قسم کی، میں ایک اور چیز بھی دکھاتا ہوں آپ کو دوستوں۔ اب میں آپ کو کچھ بعض لوگ یہ چیزیں افورڈ نہیں کر سکتے، آرام سے بیٹھ جاؤ ادھر۔ اب بعض چیزیں لوگ افورڈ نہیں کر سکتے، تو اسی طریقے سے کہنے کا مطلب یہ کہ وہ پھر یہ چیزیں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں لوگ اگربتیاں آپ لے سکتے ہیں، وہ سستی پڑ جاتی ہیں۔ یہ سب سے پہلے میرے پاس عود کی ایک ہے اوریجنل، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ عود کی بالکل اوریجنل ہے۔ جو لوگ یہ چیزیں افورڈ نہیں کر سکتے، جو نوکری پیشہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ عمل کرتے ہیں، تو میرے پاس ضروری نہیں کہ آپ یہ چیزیں جلائیں، ٹھیک ہے۔ یہ بیسیکلی بڑے عملیات کے لیے استعمال ہوتی ہیں، تو آپ نے چھوٹے نارمل عمل کرنے ہیں تو اس کے لیے یہ عود کی اگربتیاں ہوتی ہیں۔ یہ آپ کو پاکستان کے ہر شہر میں مل جائیں گے، بڑے بڑے جنرل اسٹوروں سے نا۔ اس کی موٹائی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، اس کی موٹائی بھی کافی زیادہ ہے نا۔ ایک میں آپ کو نکال کے دکھا دیتا ہوں، یہ اتنی فیٹی ہے ہماری طرح، یہ دیکھیں موٹی اگربتی ہے، یہ بہت موٹی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ پتلی نہیں ہے۔ یہ آپ کو بہت ہی زیادہ تیز خوشبو ہے اس کی، تو یہ ان لوگوں کے لیے بھائی تحفہ ہے جو بخور نہیں خرید سکتے، عطر نہیں خرید سکتے مہنگے، تو بھائی آپ یہ یوز کر سکتے، عود کی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اگربتیاں آپ کو مل جائیں گی مارکیٹ میں، مختلف پرائز ہوتی ہیں آپ کو۔ اس میں ڈپلیکیٹ بھی آتے ہیں، وہ باریک ہوتی ہیں جو ڈپلیکیٹ ہوتی ہیں، ذہن میں رکھیے، موٹے والے لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے میرے پاس تو کافی ہیں، یہ بھی وہی چیز پڑی ہوئی ہے۔ اب ایک اور چیز دکھاتا ہوں میں آپ کو، کوشش کریں اگر سندل کی مل جائے تو، یہ سندل کی ہے، ٹھیک ہو گیا، سندل اوریجنل۔ یہ اسی طریقے سے یہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے جو عمل کرنا چاہتے ہیں اپنی زندگی میں، افورڈ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، یہ ان کے لیے ہے نا۔ ہاں جی، یہ دیکھیں اس کی ڈبل پیکنگ ہے، جیسے راکٹ لانچر ہوتا ہے نا، ملے ہوئے ہوتے ہیں۔ اوئے ہوئے ہوئے، بہت سخت تیز خوشبو ہے سندل کی، بہت پیاری خوشبو ہے۔ جب آپ اس کو سلگائیں گے عمل کے دوران تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اور روز ویسے بھی عمل کے علاوہ بھی آپ سلگانا چاہتے ہیں، مسجد کے اندر یا گھر میں مسجد بنائی ہوئی ہے اس کے اندر، یا جہاں آپ سوتے ہیں اس کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ میری تو یہ سجیشن ہے، جہاں قرآن وغیرہ آپ پڑھتے ہیں سمجھ کے، جو نہیں سمجھتے ان کے لیے یہ چیزیں نہیں ہیں، وہ جاہل لوگ ہوتے ہیں۔ جو سمجھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں یہ ان کے لیے ہیں۔ اب قرآن میں پڑھتا جاؤں ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ نہیں پتہ مطلب کیا ہے، یہی جاہل لوگ ہیں۔ اور اسی طریقے سے جاہل لوگوں کو، فاسق لوگوں کے یہ چیزیں نہیں ہیں، جو شعور رکھتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھتے ہیں، یہ ان کے لیے بھائی چیزیں ہیں، یہ جاہل فاسق لوگوں کے لیے نہیں ہیں۔ بات آ رہی ہے؟ ہاں رکھ دو۔ اور یہ لو، تو اسی طریقے سے یہ ان کے لیے چیزیں نہیں ہیں، یہ بھائی وہی لوگ خریدیں جو علم رکھتے ہیں۔ سمجھ رہے میری باتوں کو برا نہ لیجئے گا، میرا لہجہ تلخ ہو سکتا ہے لیکن یہ بات سچ ہے۔ یہ وہ لوگ خریدیں جو علم رکھتے ہوں، دانائی رکھتے ہوں، جن کو سوجھ بوجھ والے ہوں، یہ تب فائدہ دیتی ہیں چیزیں۔ اب ایک آدمی کو پتہ ہی نہیں ہے کسی چیز کا، وہ اٹھا کے جلانا شروع ہو جائے، یہ بعض دفعہ کچھ ایسے جنات ہوتے ہیں، مثال ہے کوئی غلط آدمی ہے وہ جلاتا ہے، اس صورت میں اس کو نقصان پہنچا دیں گے۔ ناپاکی کی حالت میں بیٹھا ہے، یا عورتیں ہیں ناپاکی کی حالت میں بیٹھی ہیں، غلط کاموں میں مبتلا ہیں اور وہ یہ جلا رہی ہیں، تو جنات فوراً ان کو رجت کر دیں گے پکڑ کے۔ یہ ہمیشہ وہ لوگ جلائے جو مطلب کہ اچھے دل کے مالک ہوں، سوچ جن کی اچھی ہو، یہ وہ لوگ اس میں زیادہ ہی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ لوگ نہ جلائیں جن کے عقل شعور نہیں رکھتے، جو سم مکم فاملہ یرجیون، جو گونگے ہیں، بہرے ہیں، عقل شعور نہیں رکھتے، یہ ان کے لیے نہیں ہے۔ یہ میرے پاس بہت ساری اور بھی میرے پاس 10-15 ایٹم بخورات کی پڑی ہیں، دراز میں میرے پڑی ہوئی ہیں، تو فی الحال آپ کو یہ دکھا دی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ ہم نے اپنے عمل کے لیے رکھی ہوتی ہے، ذاتی عمل کے لیے۔ یہ ہے نارملی لوگوں کے لیے یہ چیزیں بہت کافی ہو جاتی ہیں، جو ابھی تک میں نے یہ ساری چیزیں دکھائی ہیں۔ جنات کو اتنی زیادہ پسند ہے یہ چیزیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ اب روزانہ اگر اس کو بلا ناغہ اس کو جلائیں گے تو یقین جان لیجئے جنات آپ کے اتنے قریب ہوں گے جیسے کہ میری ہاتھ کی 2 انگلی ہیں، اس سے اور کوئی بڑی بات نہیں ہے۔
اگر آپ ان سے اس نیت سے جلاتے ہیں، ایک آخری بات جو ضروری ہدایت ہے، اگر آپ اس کو اس نیت سے جلاتے ہیں کہ مجھے جنات دولت لا کے دے گا، مجھے بچی لا کے دے گا، ایسے خبیث ارواح گندی جو نسلیں ہمارے ملک کے اندر، ایسے جو لوگ ہیں میرے بھائی، یہ آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ غلط نیت، غلط سوچ، جیسی نیت ویسی مراد۔ میرے بھائی غلط نیت سے اس کو نہ جلائیں، لالچ نہ ہو، من پاپی نہ ہو، سوچ گندی ہے، دل گندا ہے، تب بالکل نہ جلائیں، میں بالکل اجازت نہیں دوں گا۔ ہاں من سچا ہے، سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ کے جلا رہے ہیں، ان کی یاد میں جلا رہے ہیں، اور بعد میں جنات کو بلانے کے لیے جلا رہے ہیں، ان کو خوش کرنے کے لیے، چلو وہ بھی آپ کے حق میں دعا کریں، تب تو ہے بالکل ٹھیک۔ آپ ان سے محبت رکھتے ہیں، محبت تو کسی سے بھی ہو جاتی ہے، جانور سے بھی محبت ہو جاتی ہے، یہ تو پھر جنات ہے جو نیک رستے پہ آ گئے، ٹھیک ہے۔ تو اس نیت سے نہ جلائیں کہ جنات آپ کو دولت دے گی، آپ کے کام کرے، ناجائز کام کرنے لگ جائے۔ نیک جنات یہ کام نہیں کرتے، بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ یہ وہ لوگ بھائی جلائیں، میرے سمجھ رہے ہیں نا، یعنی کہ نیت گندی نہ ہو، سوچ گندے لوگ نہ اس کو کریں۔ ہاں توبہ کر لیں، پھر بے شک توبہ کے دروازے تو کھلے ہیں، توبہ کے بعد غلط کام نہ کرے، پھر اس کو جلائے سنتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ کے۔ اور فرشتے بھی آتے ہیں، نزول ہوتا ہے فرشتوں کا گھروں میں بھی آتے ہیں۔ یہ مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے، تھوڑا جاتے ہوئے بعد میں سنا کے جانا چاہتا ہوں۔ میرے علاقے میں ایک ہفتے میں 10 لوگوں کی فوت ہو گئیں، ایک ہفتے میں 10 لوگ فوت ہو گئے۔ ایک اذان ہوئی، ایک اعلان ہوا، فلاں شخص فوت ہو، مجھے کیا پتا، میں نے کہا پتہ نہیں کون ہے، چلو میں نے کہا ہو اللہ کی طرف سے ہو جائے۔ پھر دوسری فوت کی ہوئی رات کو، پھر دوپہر میں شام کو میری گلی کے سامنے والے ایک شخص کی فوت کی ہوئی، اور یقین جان لیجئے میں تو گاڑی لے کے نکل گیا۔ میرے دوست کہتے ہیں شاہ صاحب کدھر؟ میں نے کہا اسرائیل علیہ السلام کی بڑی سخت ڈیوٹی لگی بھائی۔ اور جب وہاں سے میں جب واپسی آئے تو 8-10 دن بعد ایک اور جنازہ گلی سے آ رہا تھا، سامنے نظر آ گیا۔ میں نے کہا پروردگار ہے، یا اللہ معافی رو، یا اللہ میں نہیں ہوں دنیا کے بادشاہ۔ اب میرے دوست جو تھے وہ ہنس کے پاگل، تو کہنے لگے شاہ جی آپ کیوں ڈر رہے ہیں موت سے؟ میں نے کہا مجھے ڈر اس بات کا نہیں ہے، کہتے ہیں ہمیں تو ڈر اس بات کا ہے کہ آپ اتنی خوشبو وغیرہ گھر میں جلاتے ہیں تو پھر اسرائیل علیہ السلام کے سونگ کے اندر نہ داخل ہو جائے۔ میں نے کہا آئے تھے وہ، انہوں نے دیکھا شریف آدمی، چھوڑ دو یار اب اس کو اور مہلت دے دو۔ تو کہنے بھائی اللہ معاف کرے، جانا تو سبھی نے ہے، زندگی ہے آخر، جتنا بھی بندہ تنگ ہو، موت تو کوئی نہیں مانگتا نا، ایک بات ہے موت۔ کئی ہمارے پیغمبروں نے بھی اس چیز کو کہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام مرنا نہیں چاہتے تھے، ان کو موت، وہ یہ نہیں کہتے مجھے موت آئے موسیٰ علیہ السلام۔ تو اسرائیل علیہ السلام جب موسیٰ کی روح قبض کرنے آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے دے مارا ریپٹا، کہا کہ میں خبردار واپس جاؤ، میں نے بالکل نہیں آنا، یعنی کہ ڈرتے تھے اس ٹائم، نہیں بھائی میری روح قبض نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے بڑے طریقے سے سلیقے سے ان کی روح قبض کی تھی موسیٰ علیہ السلام کی۔ جانا تو دوستو سبھی نے ہے، اس میں کوئی شک، دنیا بڑی اللہ نے خوبصورت بنائی ہے۔ تو اس لیے کہنے کا مطلب یہ بھائیو، ہم تو ادھر سے کوچ کر گئے تھے اپنی گاڑی کے اندر، میں نے کہا کہ اسرائیل علیہ السلام کی بڑی سخت ڈیوٹی لگی ہوئی علاقے کے اندر، وہی نکل لو ادھر سے۔ دوستو آخر موت تو سبھی کو آنی ہے، تو یہ تو اللہ سے وعدہ ہے پروردگار ہماری جب بھی خاتمہ ہو پروردگار ہمیں معلوم ہی نہ ہو نا، ہاں ایسا کچھ سسٹم ہو، لیکن روح دوستو بڑی مشکل سے نکلتی ہے، بات سچ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ جو چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں دوستو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو لینے کی توفیق عطا کرے۔ اور میری دل سے دعائیں وہ سب لوگ کر سکتے ہیں بھائی، کیوں نہیں کر سکتے؟ میں کون ہوں آپ کو نہ کرنے دوں؟ میری کیا اوقات ہے یا میری کیا حیثیت ہے؟ تو میرے بھائی کر سکتے ہیں۔ میرا مین مقصد صرف آپ کو غصہ ہونے کا یہ ہوتا ہے، یا غلط نیت سے نہ کریں، سوچ اچھی ہو، آپ کا دل مومنہ ہو، اور منہ مومنہ کرتوت کافرہ، بھائی وہ سین نہ ہو، ٹھیک ہے؟ ہاں جی۔ باقی جنات ضرور آئیں گے، لیڈیز بھی کر سکتی ہیں، خواتین بھی گھروں میں کر سکتی ہیں، یہ بہت ہی یہ نہیں کہ ہفتہ جلایا دل برداشتہ ہو کے بند کر دیا، بھائی اس پہ سالوں سال محنت ہو جاتی ہے، کہاں بیٹھے ہیں آپ؟ سالوں سال دل برداشتہ نہیں ہوتے، آپ اس کو مسلسل 1 سال 2 سال 5 سال تک جلاتے رہیں، ناغہ نہ کریں،
जिस दिन नहीं जलाएंगे ये आपको खुद उठा के बाहर ले जाएंगे जी। कहेंगे क्यों, क्या वजह, आज क्या सबब है कि आज ये बंद हुआ हुई खुशबू। वो कहते हैं ना किसी चीज़ के जब नशा पड़ जाए ना, एक नशाई को देखो, जब उसको नशा ना मिले ना वो पागल हो रहा होता है ना बात। इसी तरीके से भाइयों ये तो खुशबू है, अल्लाह माफ़ करे, नशा थोड़ी है ये तो खुशबू है। हमारे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आका सरकार ख़ातमुन नबी, आखिरी नबी हमारे सरकार ने ये हुक्म जारी किया। आप वसल्लम को बड़ी पसंद थी खुशबू। गुलाफ काबा है, संदल है, ऊद है, मरवा है, गुले लाला है, बहुत सारी, सफ़ेद ऊद है, वाइट ऊद है, बहुत सारी है, बता रही है। ये तो सुनते नबी है, इसको लगाना चाहिए। और अगर इसको लगा के गलत काम करने हैं तो भाई फिर तो कोई फ़ायदा नहीं है, फिर तो फिजूल है, फिर क्या फ़ायदा। हाँ, अच्छे काम करो फिर ये इस्तेमाल करो, घरों में धूनी दो ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि 40,000 का जन्नात का लश्कर आपके घर आना चाहिए जी, फिर तो है फ़ायदा। इसलिए दरबारों पे देखते नहीं हो आप लोग कितना रश होता है लोगों का, कितनी खुशबुएं लोग जला रहे होते हैं उधर। भाई वहाँ नेक अरवाह आती हैं, अल्लाह के वलियों की रूहें होती हैं, कहाँ बैठे हो, जो खुश हो रही होती हैं। आप हदियतन भेज रहे होते उन बुज़ुर्गों को जो दफन है, हैं जी। हदिया भेजना कोई गुनाह तो नहीं है, किसी के हक़ में करना कोई गुनाह तो नहीं है यार। आप जाते हैं, अगरबत्तियाँ लोग जलाते हैं, कपड़ों पे खुशबुएँ लगाते हैं मज़ारों के, वो खुशबू तमाम मखलूक़ात की मौजूदगी होती है। तो इसलिए हमें हमेशा माफ़ी मांगनी चाहिए और हमेशा अपनी फ़िक्र करनी चाहिए। और मैं तो यही कहता हूँ आखिरी बात के साथ, अल्लाह ताला हमारी और तमाम लोगों की खैर फरमाए। अल्लाह ताला हमारे कबीरा और आप लोगों के कबीरा सगीरा गुनाह माफ़ फरमाए। ऐ अल्लाह ताला हमें नेकी की हालत में उठाइयो। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, हमें बुराई से दूर कर, मलून औरतों और मलून मर्दों से हमें महफूज रख। ऐ हमारे पाक परवरदिगार, हमारा ख़ात्मा ईमान की बुनियाद पे करियो। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, और कब्र के अज़ाब से हमें महफूज फरमाइयो, और बुरी मौत और भयानक मौत और अचानक मौत से महफूज फरमाइयो। और जो इज़राइल अलैहिस्सलाम आए तो पाक परवरदिगार नूरानी चेहरे वाले हों, ना कि हम उसको खौफ खा के हमारी ज़बान बाहर गिर पड़े। इसी तरीके से दोस्तों, मौत बरहक है, कब्र शक है, ये बात जहन में रख लीजिएगा। वो अंधेरी रात कब्रिस्तान के अंदर अंधेरा घुग अंधेरा होगा, फिर क्या करेंगे मेरे तमाम देखने वालों। बड़ी औखी मंजिल जे, बड़ा सख्त, पहली कब्र की रात बहुत ही सख्त होती है। तो मेरे दोस्तों, इंसान वही डरते हैं जिन्होंने गुनाह किए होते हैं, वो नहीं डरते जिन्होंने गुनाह नहीं किए होते। उनको पता होता है साहब मुझे मालूम था मेरा क्या एग्ज़ाम, मेरा क्या रिज़ल्ट आएगा जो मैंने पेपर दिए थे। हर इंसान जानता है, चाहे वो कोई मौलवी है या मुल्ला है या रेडी वाला है या आर्मी चीफ़ है, तमाम लोग जानते हैं अपनी किताब कि उसने चाहे छुप के किए या ज़ाहिरी तौर पे किए। हर बंदा, जैसे मैं भी जानता हूँ कि मैं अंदर से क्या हूँ, ऐ साहब मैंने क्या क्या अपनी ज़िंदगी में लिखे हैं, कौन से कारनामे दिए और कौन से नहीं दिए, या मैं बेगुनाह हूँ या मुजरिम हूँ, ये तो अल्लाह मुस्बिल वस्वाब है। अच्छा दोस्तों, अब जन्नात भी बुला रही है, आवाज़ दे रहे हैं, तब तक वो कह रहे हैं हम शाह जी बंद कीजिए वीडियो, आप क्या कर रहे हैं, अब जल्दी से वो हमें आके बताइए। तब तक दुआ में याद रखिएगा, देखते रहिए तिलस्माती ख़ज़ाना। अल्लाह।